बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दुनिया भर के रहनुमाओं से रब्ते करना शुरू कर दिए हैं। भारतीय वज़ीर ख़ारजा भी ये कर रहे हैं। पाकिस्तानी डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा वो भी दुनिया के मुख्तलिफ जो वज़राए ख़ारजा हैं उनके साथ रब्ते कर रहे हैं और अपना अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम ने भी ये रिपोर्ट दी है कि भारत अब हमला करने का फ़ैसला कर चुका है और वो बहाना ढूंढ रहा है कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया जाए। दुनिया को उन्होंने अपने अज़ाइम बता दिए हैं। भारत का मौक़िफ़ सिंपल है कि जो दहशतगर्दी भारत के अंदर होती है उसके अंदर पाकिस्तान मुलव्वस है। उनका ये कहना है कि माजी में हम बहुत सारे सबूत दे चुके हैं और ये हमला हमारी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक पाकिस्तान ने प्लान किया और वो पाकिस्तान को ब्लेम कर रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि ये भारत की जानिब से एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। वो पाकिस्तान का पानी भी रोकना चाहता है और पाकिस्तान को दबाना चाहता है। पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी से मुतासरा मुल्क है और ख़ुद पाकिस्तान दहशतगर्द नहीं है और इस वाक़े में हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर कोई गैर जानिबदाराना इंक्वायरी करवानी है तो वो करवा लें। अब इसमें अमेरिका और चीन, रशिया, ये बड़े बड़े मुल्क हैं, यूरोपीय यूनियन, ये किसके साथ खड़े हैं? तो सिंपल ये है कि ये अपने आप को न्यूट्रल रखेंगे लड़ाई की सूरत में और सिर्फ जंग बंदी की कोशिश करेंगे सर्टन टाइम पीरियड के बाद। और भारत को इतना ही चाहिए। यानी भारत ये चाहता है कि पाकिस्तान के साथ कोई एक आधा मार्का वो कर ले और उससे उन्हें पॉलिटिकल पॉपुलैरिटी मिल जाएगी, नरेंद्र मोदी का नाम बन जाएगा। चाइना की तरफ वो मुंह नहीं करते, चाइना उनको फेंटी लगाता है। जब कभी चाइना की तरफ मुंह करते हैं तो ऊपर जो फिंगर एरिया है वहां पे उन्हें बहुत मार पड़ी है इंडिया को, और एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा मार पड़ी है। पेंगोंग लेक पे उनको बहुत मार पड़ी है। वहाँ पहाड़ों पे ये दिन रात मार खाते हैं और वहाँ पे जो चाइनीज़ फौजी हैं, क्योंकि वहाँ पे हथियार नहीं है ना, गोली नहीं चल सकती, तो वो डंडों के साथ इन्हें मारते हैं। तो भारतीय फौजियों का और चाइनीज़ फौजियों का कई मरतबा टकराव हुआ लद्दाख के इलाके में और वहाँ पे चाइनीज़ फौजियों ने काफ़ी फेंटी लगाई है। उनके पास बड़े जदीद तरीके हैं मारने के। फिर आपको पता है वो मार्शल आर्ट के एक्सपर्ट भी हैं, उन एरियाज़ के लिए ट्रेंड भी हैं। तो भारतीय फ़ौज के लिए वहाँ अक्सर बड़ी मुश्किल रहती है। अब पाकिस्तान क्योंकि निस्बतन छोटा मुल्क है और आजकल पाकिस्तान के अंदर हालात दो वजूहात हैं, बहुत ख़राब हैं। एक तो पाकिस्तान में अंदरूनी तौर पे दहशतगर्दी है, पाकिस्तान की मईशत बहुत ख़राब है। तो ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि फिर आप जंग में नहीं जा सकते। तीसरा एक बड़ा एलिमेंट ये है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसमें और पाकिस्तान की आवाम में दूरियां पैदा हो चुकी हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे मैं एक स्टेटमेंट सुन रहा था। ये स्टेटमेंट खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में एक रुकन असेंबली ने दिया है। वो क्या कह रहे हैं ज़रा ये अगर आप खुद सुनेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि इस वक्त हालात क्या है। ये सुने ज़रा आप। पिछले दिनों में हमारे गांव से एक बंदा जा रहा था इस्लामाबाद। उसने कहा है, मुझे एक बंदे ने चर्च इंटरचेंज में हाथ लगाया कि आप, मैं उसके लिए रुक गया। जब मैंने उसको बिठाया, पहले उसने कमीज निकाला, नीचे वर्दी थी, फिर शलवार निकाला, नीचे पतलून थी। उसने हाफिज साहब को गालियां दिखाई कि जी लोग हमें गाड़ी नहीं रोकते, गाड़ी। मैं कहता हूं आए वर्दी में और इस सदर में फिरें, आए किसी खाने में फिरें, आपको पता लग जाए कि आपने पाकिस्तान में कितना नफरत बोया है। ये एक रुकन असेंबली जो है खैबर पख्तूनख्वा में बता रहे हैं कि जो फ़ौजी हैं वो यूनिफॉर्म के अंदर मूव नहीं कर सकते बहुत सारे एरियाज़ में, और वो नफ़रत इसलिए है कि फ़ौजी क़यादत ने पाकिस्तान के अवाम का मैंडेट चोरी किया, सबसे मकबूल लीडर को जेल के अंदर रखा, लोगों को जबरी तौर पे लापता किया और अपने मफाद के लिए पाकिस्तानी अवाम के मफाद को कुर्बान किया। और ये वजूहात हैं जिनकी बिना पर पाकिस्तान के लोग नाराज़ हैं। ये इसी नाराज़गी का जिक्र कर रहे थे। तो जब ऐसी नाराज़गी होगी तो फिर ज़रा मुश्किल रहता है। भारत, नरेंद्र मोदी जो है वो राब्ते कर रहे हैं। साथ ही भारत ने एक और कदम उठाया, वो बड़ा कदम है। भारत ने फ्रांस से मज़ीद 26 राफेल तैयारे ख़रीदने का फ़ैसला कर लिया है। वो ख़रीदने जा रहा है। देखें 36 राफेल तैयारे भारत ने पहले लिए फ्रांस से। ये डुअल इंजन वाला बड़ा तगड़ा जहाज़ है। पाकिस्तान के बाद F-16 थे तो हमें एक एज हमेशा से हासिल रहा भारत पे फ़ज़ाइया के हवाले से। फिर हमने चाइना के साथ मिलकर JF-17 थंडर बनाया, फिर उसकी एक जनरेशन, दूसरी, थर्ड जनरेशन, ऐसे हम उसमें अपने आप को डेवलप करते चले गए। तो JF-17 थंडर भी एक अच्छा तैयारा है, एक अच्छा फाइटर जेट है। लेकिन ये जो रफाल तैयारा है ये बड़ा ज़बरदस्त तैयारा है। ये भारत ने लिया जी, और ये टक्कर का तैयारा है। यानी अब अगर देखें तो भारत जो पीछे था पाकिस्तान से एयरफोर्स के मैदान में, अब भारत उतना पीछे नहीं है। भारत के पास वो तैयारे मौजूद हैं जो उन्हें चाहिए थे। और पिछली मरतबा जब इंसिडेंट हुआ पुलवामा का, पाकिस्तान ने 2 तैयारे भारत के गिराए तो उन्होंने बड़ी हंगामी बुनियादों पर फिर फ्रांस से ये तैयारे लिए थे।
अभी तक इन तैयारों से उन्होंने लड़ाई नहीं की, लेकिन ये तैयारों के साथ वो कुछ ना कुछ तो करेंगे। 36 उन्होंने पहले ले लिए हैं, 26 का उन्होंने मजीद ऑर्डर कर दिया है। तो ये 62 तैयारों का एक बड़ा फ्लीट भारत के पास होगा जो वो फ्रांस से लेगा। तो ये बता रहा है कि भारत लड़ाई करना चाहता है, वो एक जंगी जनून में मुब्तला है और उसके दिमाग में ये चल रहा है कि पाकिस्तान। और देखें, जब भी कभी इस तरह के हालात पैदा किए जाते हैं ना, तो बड़े बड़े दिफाई सौदे होते हैं। जंग का माहौल बनेगा तो जंगी साजो सामान आप लेंगे ना, वरना तो आप ले नहीं सकते। और दुनिया के अंदर जो सबसे बड़ा कारोबार है, तगड़ा कारोबार है, वो जंग का कारोबार है। आपको हथियार खरीदने में आसानी रहती है अगर आप जंग जैसा माहौल बना दें तो। यानी पाकिस्तान की मिलिट्री के बजट के बारे में आप पूछ नहीं सकते जब तक पाकिस्तान में दहशतगर्दी है या जब तक इंडिया का खतरा है। ये दो खतरे टल जाएं तो फिर आप कहेंगे यार इतना पैसा यहां लगा रहे हैं, तालीम पे लगाओ, हेल्थ पे लगाओ, सड़कों पे लगाओ, इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगाओ। तो जब तक जंग का खतरा रहेगा तब तक आपकी जेब से पैसा निकलता रहेगा। ये इंडिया में भी होता है, ये पाकिस्तान में भी होता है। अब इंडिया की आवाम भोली भाली है, उन्हें जंग के ऊपर उकसा के दोबारा से एक बड़ा और महंगा सौदा किया जा रहा है। देखिए, चाइना के साथ तो इंडिया लड़ नहीं सकता, ये इंडियंस को मानना पड़ेगा, क्योंकि चाइना इकोनॉमी में और ताकत में इंडिया से बहुत आगे है और इन दोनों के बीच में लड़ाई बनती भी नहीं है। एक छोटा सा एरिया है जिसके ऊपर एक तनाजा है, वो तनाजा हल हो सकता है, लिहाजा वो तो नहीं है। अब पाकिस्तान के साथ एक जाली किस्म का माहौल बनाकर इतने महंगे तैयारे इंडिया फिर से खरीदने जा रहा है। पिछली मरतबा 2 तैयारे गिरवाए थे तो नरेंद्र मोदी ने 36 खरीद लिए थे, अब 26 मजीद खरीदने जा रहे हैं, क्योंकि 26 लोग जो हैं वो मारे गए हैं दहशतगर्दों के हमले में। तो इसका बेनिफिशियरी कौन हुआ? बेनिफिशियरी तो वो कंपनी है जिसका असला बिक रहा है, या वो लोग हैं जो ये सौदा करवा रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान जैसे मुल्कों में भी यही होता है, जब तक लड़ाई चल रही है आपकी जेब से पैसा निकलता रहेगा, और जब लड़ाई खत्म हो गई तो फिर आपकी जेब से पैसा कैसे निकलेगा? वैसे भी पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने कारोबार के और भी बहुत सारे बंदोबस्त कर लिए हैं। उमर अयूब साहब ने एक मुतालबा किया है, और ये मुतालबा उन्होंने किया जी पाकिस्तान की हुकूमत से, सख्त मुतालबा है उनका, और वो ये कहते हैं यार खुल के बोलो, बात करो, तुम लोग बोलते क्यों नहीं हो? अपोजिशन लीडर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर अयूब ने कहा कि भारत को 2 टोक पैगाम दिया जाए कि तुम हमला करोगे तो हम जमीनी और फजाई हमले करेंगे। ये साफ बात की जाए, जैसे इमरान खान ने की थी। इमरान खान ने लॉजिकल बात की थी कि आप शवाहिद पेश करें, हमारे साथ इंडिपेंडेंट इंक्वायरी में आए, हमें पता चले जो आप हम पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो दुरुस्त है या गलत है। लेकिन साथ ही इमरान खान ने कहा कि अगर तुम पाकिस्तान की सरजमीन पे आओगे तो हम रिटेलिएट करने का नहीं सोचेंगे, हम रिटेलिएट कर देंगे। जब आप इधर आओगे तो हम उधर आएंगे। इमरान खान साहब ने बड़े खुलकर स्टेटमेंट दिए थे। अब उमर अयूब साहब ने कहा कि कठपुतली हुकूमत की तो कांपें टांग गई हैं, टांगे कांप रही हैं, डर रहे हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं कि तहकीकात करवाई जाए, ये तो हथियार डालने के मुतरादिफ है। वो एक बुज़दिल वजीर आज़म है। मोदी सरकार हमला करने का कहता है और ये जवाब देने की बजाय हथियार डालने की बात करते हैं। लेकिन जब वो ये तहकीकात की बात, भारत जब ये कहना इल्ज़ाम लगाए तो आप कहें तहकीकात करवाओ, लेकिन भारत जब कहे हमला करना है तो फिर आपको जी आओ बिस्मिल्लाह करो, फिर हम आपको जवाब देंगे, टक्कर का जवाब देंगे। पहले भी दिया है, जितनी हमारी कैपेसिटी है उसके मुताबिक हमने माजी में भी जवाब दिया है, आइंदा भी देंगे। बस सिर्फ मेरी गुजारिश है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से, पाकिस्तान के आर्मी चीफ से और बाकी लोगों से कि अवाम को जो आपने नाराज़ किया वो नाराज़गी आप ख़त्म करवाएं अवाम की, अवाम से माजरत करें, और जो भी पाकिस्तान में आपने गलत चीज़ें की हैं उनकी माफ़ी मांग लें अवाम से। और अवाम की नाराज़गी दूर हो गई तो इससे फ़ौज को तकवीयत और ताकत मिलेगी। ये मेरी गुजारिश है, वो इसलिए फॉर द सेक ऑफ दिस कंट्री। वैसे मुझे कोई शौक नहीं है इनसे माफ़ी मंगवाने का, अवाम एक दिन इन्हें शिकस्त दे देगी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को, ये मैं जानता हूं। एक दिन पाकिस्तान की अवाम पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त दे देगी, ये तो दीवार पे लिखा हुआ है। वैसे 8 फरवरी 2024 को शिकस्त दी थी एस्टेब्लिशमेंट को, लेकिन वो माने नहीं। वो किसी और तरह की एस्टेब्लिशमेंट अगर चाहती है कि उस तरह की शिकस्त दी जाए तो अवाम उस तरह की शिकस्त भी दे देगी, एक वक्त आ जाएगा। लेकिन इस वक्त क्योंकि अवाम की सपोर्ट की ज़रूरत है पाकिस्तान की फोर्सेस को, एक आम हमारे सिपाही को, एक लड़ने वाले जांबाज को, तो उसके लिए जो है वो फिर माफ़ी मांग ले, मेरा मशवरा है, और अवाम को मनाएं और अवाम से कहें कि गलती हो गई, ताकि जो है वो सपोर्ट मिल जाए। अब नाजरीन, मोदी सरकार बुखलाहट का शिकार 16 यूट्यूब चैनल्स पर पाबंदी आयद कर दी। ये पाकिस्तान के टीवी चैनल चला रहे हैं, वो यूट्यूब चैनल है पाकिस्तान के, उनको बंद किया है। 16 का पहले रिपोर्ट हुआ, फिर कुछ और भी रिपोर्ट हुए,
تو وہ لگاتار بند کرتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر جو میڈیا ہے وہ بھارت میں بند کیا جا رہا ہے، بھارت کا جو میڈیا ہے وہ پاکستان میں بین کیا جاتا ہے. یہ پرانا ایک سلسلہ چل رہا ہے. لیکن ایک بڑی انٹرسٹنگ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ بوکھلاہٹ کا شکار. اگر تو یوٹیوب چینلز کو بند کرنا، سوشل میڈیا کو بلاک کرنا، اس کا مطلب ہے بوکھلاہٹ کا شکار ہونا ہے، تو بھارت تو بوکھلاہٹ کا شکار ہوا ابھی 24 گھنٹے پہلے. پاکستان تو جو ریاست ہے پاکستان کی یا ادارے ہیں، حکومت ہے، وہ تو گزشتہ 3 سال سے بوکھلاہٹ کا شکار ہے. پاکستان میں لگاتار سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، پاکستان میں لگاتار سوشل میڈیا کو بلاک کیا جا رہا ہے، فائر وال لگا کر اربوں روپے خرچ کر کے پاکستان میں لوگوں کو روکنے کی، ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ ایک بڑی اپلیکیشن ہے ٹویٹر، اس کو پاکستان میں باقاعدہ بلاک کر دیا گیا ہے. اور مزے کی بات آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں ٹویٹر بلاک ہے، اس پہ وی پی این لگا کے یہ خبر دی جا رہی ہے کہ جناب بھارت نے گھبرا کے کچھ یوٹیوب چینل جو ہے وہ بلاک کر دیے ہیں. اندازہ کیجئے آپ، خود سوشل میڈیا بلاک کر کے وی پی این لگا کے ہم یہ بتاتے ہیں کہ بھارت نے سوشل میڈیا بلاک کر دیا ہے. یہ ہے جناب حقیقت. تو اپنے خلاف بات کوئی بھی نہیں سن سکتا، کوئی بھی برداشت نہیں کرتا، چاہے وہ بھارت ہو چاہے وہ پاکستان ہو. بھارت نے تو پاکستان کے چینل بند کیے ہیں، پاکستان نے پاکستانیوں کے ہی چینل بند کر دیے اور انہی کے اوپر فائر والز لگا دیے. میرے یوٹیوب چینل کو دیکھنے کے لیے لوگ پاکستان میں وی پی این یوز کرتے ہیں، اس کے بغیر دیکھ ہی نہیں سکتے. اب جتنے لوگ وی پی این یوز کرتے ہیں اتنے ہی دیکھیں گے نا، ان سے زیادہ تو نہیں دیکھ سکتے. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے جناب، اور ہم نے رولا ڈالا ہوا ہے کہ جناب بھارت نے بند کر دیے، تو ہم نے خود کیا کیا؟ ہم نے خود بھی وہی کام کیا ہے. اب ناظرین ایک اور خبر ہے، وہ شریف خاندان نے تو جواب دینا نہیں ہے، تو کسی کو تو جواب دینا پڑے گا. تو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے جواب دینا شروع کیا ہے انڈیا کو، اور تگڑا جواب دیا ہے. یعنی کچھ نون لیگ کے لوگ بھی جواب دے رہے ہیں، لیکن شریف خاندان جواب نہیں دے رہا. اور اس کی ایک وجہ جو ہے شہزاد اکبر صاحب نے کل بتائی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں یا نواز شریف صاحب جو ہے، یہ نواز شریف صاحب کو استعمال کیا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہ وہ مودی سے کوئی بات چیت کر کے جنگ کو رکوائیں اور اپنے ذاتی تعلقات کو استعمال کریں. اب عالیہ حمزہ صاحبہ کہتی ہے کہ میں اردلی حکومت کو کہوں گی کہ صرف یہ سوچ کر انڈیا کو جواب دے دیں کہ سامنے پی ٹی آئی کے کارکن کھڑے ہیں. چلو انڈیا کو جواب نہیں دیا جاتا تو ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ یہ پی ٹی آئی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کو تو آپ سارے جواب دینے کے لیے آ جاتے ہیں، تو انڈیا کو کیوں نہیں آپ جواب دے رہے؟ تو شریف خاندان کو غیرت دلانے کی انہوں نے کوشش کی ہے. لیکن کچھ بولیں تو صحیح، آپ کے سرحدوں پر جانے کا وقت آ گیا ہے، ہم سے لڑنا چھوڑیں، ہمیں گرفتار کرنا چھوڑیں، یہ انہوں نے کہا. اور اندرونی لڑائی انہوں نے کہا بعد میں ہوتی رہے گی. یعنی اس وقت فوج کے سرحدوں پہ جانے کا وقت آ گیا ہے اور فوج پی ٹی آئی سے لڑنا چھوڑ دے، ہمیں گرفتار کرنا چھوڑ دے، اندرونی لڑائی بعد میں ہوتی رہے گی. لیکن کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، اور ابھی بھی جو نشانہ ہے وہ عمران خان اور اس کی پولیٹیکل پارٹی ہے. یعنی سرم جاوید صاحبہ کو گرفتار کر لیا گیا، ان کے شوہر کو بھی گرفتار کر لیا گیا جیل کے باہر سے. یہ جیل میں جاتے ہیں اپنے مقدمات کے لیے، تو انہیں جیل کے باہر سے ایک بار پھر گرفتار کر لیا گیا. سرم جاوید کو بھی، ان کے شوہر عتیق صاحب ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا. اور پہلے ان کی بہن نے یہ کہا کہ نامعلوم افراد لے گئے انہیں، بعد میں معلوم ہوا جناب کہ ان کو ایک مقدمے میں ڈال دیا گیا. اور پھر پتہ چلا کہ جی 8 فروری 2025 کو جو دھاندلی کا 1 سال مکمل ہوا، تو جو احتجاج کیا گیا تھا لاہور میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس احتجاج میں شرکت پر سرم جاوید کو گرفتار کیا گیا ہے. اس پہ دیگر لوگوں کا نام بھی ہے. اب آپ یہ دیکھیں ناظرین کہ ایک سیاسی ورکر کیا پرامن احتجاج بھی نہیں کر سکتا؟ اس ملک پہ وہ جرم ہے. یعنی ایک خاتون کو دن دہاڑے آپ سڑک سے اس کے شاور سمیت آپ اٹھا لیتے ہیں اور اس پہ ایک مقدمہ ڈال دیتے ہیں کہ جناب انہوں نے یہ احتجاج کیا، ہم نے انہیں گرفتار کر لیا. پہلے آپ ایف آئی آر چھپا لیتے ہیں، بعد میں اچانک منظر عام پہ لاتے ہیں جناب اس میں ہم نے گرفتار کر لیا ہے. بھئی ایک پرامن ریلی تھی، کسی کو کوئی نقصان نہیں ہوا، کہتے نہیں رستہ بند ہو گیا تھا، لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے تو ہم نے جناب ان کو اب گرفتار کر لیا ہے. اب انہیں نشان عبرت بنانے کی کوشش کی جائے گی جیسا ان کا طریقہ کار ہے. تو سنم جاوید کا معاملہ کیا ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. دیکھیں جیسے یاسمین راشد چھیڑ بن گئی ہیں میاں نواز شریف کی، اور سارے لوگ میاں نواز شریف صاحب کو چڑھاتے ہیں یاسمین راشد کا چہرہ دکھا کے کہ آپ کو اس خاتون نے میاں صاحب لیڈو لیڈ کر دیا ہے، آپ کو بدترین شکست دی ہے کینسر کی ایک پیشنٹ نے. اور میاں صاحب غصے میں پھر یاسمین راشد صاحبہ کو جیل میں رکھے ہوئے ہیں، انہیں باہر نہیں آنے دیتے. میاں صاحب کی شرط ہے
کہ یہ عورت باہر آئے گی تو مجھے تو میرے کپڑے اتار دے گی چوک میں, میرا تو یہ حالت کر دے گی کہ جناب میں الیکشن ہی نہیں جیتا اس سے, اور پورا حلقہ اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. تو میاں صاحب کا خواب و خیال میں بھی اب وہ یاسمین راشد کو شکست نہیں دے سکتے. آپ آج الیکشن کروا لیں, اور یاسمین راشد نے ایک بڑے لمبے مارجن سے 60,000 سے زیادہ کی لیڈ سے نواز شریف صاحب کو ہرایا تھا. بالکل ایسے ہی جیسے نواز شریف کے لیے یاسمین راشد صاحبہ ایک چھیڑ بنی ہوئی ہیں, اسی طرح مریم نواز چڑھتی ہیں صنم جاوید سے, جیلس بھی ہوتی ہے, کیونکہ مریم نواز کا دماغ بیچاری کا وہ چھوٹا ہے, وہ اتنی تعلیم یافتہ بھی نہیں ہے, اتنا ان کو اچھا بولنا بھی نہیں آتا, وہ بیچاری بڑی ہینڈی کیپ ہیں, پراپر طریقے سے چیزوں کو مینیج نہیں کر سکتی, ڈاکٹر بھی نہیں بن پئی, اپنی لائف میں ایک ناکام خاتون ہے, اپنے باپ کی وجہ سے وہ بن گئی ہیں وزیر اعلیٰ ڈیل کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. تو صنم جاوید وہ ہے کہ دماغ تیز ہے, اور یہ بہت تیزی سے سوشل میڈیا کو سمجھتی ہیں اور مریم نواز کو ٹارگٹ کرتی ہیں. اب لوگ کمپیریزن کرتے ہیں مریم نواز کا اور صنم جاوید کا, تو صنم جاوید نے مریم نواز کو ہر جگہ ناکوں چنے چبوائے ہیں. آپ پورے پنجاب میں کہیں پہ بھی صنم جاوید کا مریم نواز سے مقابلہ کروا لیں تو مریم نواز کے لیے الیکشن جیتنا مشکل ہو جائے گا. آج کل کے حالات کی میں بات کر رہا ہوں, مجھے نہیں پتا کل کیا ہوگا, لیکن کیونکہ یہ بڑی تلخ ہے, بڑی سخت باتیں کر جاتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بھی, مریم نواز کے بارے میں بھی, لیکن کوئی ایسی بات انہوں نے نہیں کی میرے خیال میں ان کو سن رہا تھا, بلکہ میں نے نکال کے ان کی کچھ چیزیں سنی جن پہ لوگ کہہ رہے تنازع بنا ہے, تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ عدالت سے سزا دلوا سکیں. انہوں نے فوج کو ترغیب دی کہ پاکستانیوں کو مارنے کے بجائے بارڈر پہ جائیے اور وہاں پہ جا کر لڑیے, تو یہ کوئی غلط اور غیر قانونی غیر آئینی کام نہیں ہے. مریم نواز پہ جو سیاسی تنقید کرنا وہ ان کا حق ہے. اب مریم نواز صاحبہ راول پنڈی گئی تھی ایک خبر کے مطابق جو شہزاد اکبر صاحب نے دی تھی, کہ مریم نواز گئی راول پنڈی اور وہاں پہ انہوں نے بغیر پروٹوکول کے ایک خفیہ ملاقات کی ایک بڑی شخصیت سے, اور یہ اس کے اثرات ہیں. اس کے بعد ایک ٹاؤٹ ہے, اس نے یہ خبر بھی دی تھی کہ صنم جاوید کے ساتھ برا ہونے والا ہے. ایک دن پہلے صنم جاوید کو دھمکی بھی دی گئی سوشل میڈیا پہ, اور اس کے بعد اب صنم جاوید کو گرفتار کر لیا گیا ہے. تو یہ باپ بیٹی کی خواہش کے اوپر یاسمین راشد کو اور صنم جاوید کو جیل میں ڈالا گیا ہے. اب امید جو ہے وہ پھر ایک دفعہ عدالت سے کہ عدالت انصاف دے اور اس خاتون کو باہر نکالے. انہوں نے اور ان کے بچوں نے پہلے ہی بڑا ظلم برداشت کیا. خواتین کی عزت جو ہے نا وہ پی ایم ایل این کی تو ہے ہی نہیں, ان کی سوچ میں ہی نہیں ہے, نہ پی ایم ایل این نہ پیپلز پارٹی. اسٹیبلشمنٹ تو ویسے ہی عورتوں سے نفرت کرتی ہے ایسا لگتا ہے. انہوں نے تو فاطمہ جناح سے لے کر اب تک کسی عورت کو چھوڑا ہی نہیں. جس عورت نے ذرا سا اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی انہوں نے اس کو دیوار کے ساتھ لگایا ہے, چاہے وہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہو, چاہے وہ مارنگ بلوچ ہو, چاہے وہ ایون ایک دور میں مریم نواز کے اوپر بھی انہوں نے اٹیک کیا, چاہے وہ بے نظیر بھٹو ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو. تو خواتین کی عزت تو یہ لوگ کرتے ہی نہیں ہیں, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. اب خواتین ڈاکٹرز اور لیڈی ہیلتھ ورکرز پر بھی مرد پولیس اہلکاروں نے تشدد کیا ہے لاہور میں, جو احتجاج کر رہے تھے اپنے حق کے لیے, اور کچھ ڈاکٹرز کو نوکری سے نکال دیا گیا ہے, کچھ کو جو ہے معطل کر دیا گیا ہے, ہیلتھ کا عملہ گرفتار بھی کیا گیا ہے, ان کے اوپر بدترین تشدد کیا گیا ہے. ڈاکٹر زخمی تھے, ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے, اور پولیس والوں نے تھوڑے دن پہلے کہا بھی تھا نا کہ ہم اس لیے مارتے ہیں ڈاکٹرز کو کہ جناب وہ تو اپنا علاج خود کر لیتے ہیں. تو چوٹ تو لگتی ہے نا انہیں, تکلیف تو ہوتی ہے انہیں. یہ کیا ہو گیا, وہ انسان نہیں ہے, وہ پہلے انسان ہے پھر ڈاکٹر ہے, اور وہ اپنے حق کے لیے نکلے. اتنے دنوں سے وہ سڑکوں پہ بیٹھے ہیں, گورنمنٹ نہ ان کی بات سنتی ہے نہ ان سے بات کرتی ہے. ضد صرف اس بات کی ہے کہ پنجاب میں جتنے بھی ہیلتھ یونٹس ہیں ان کے نام تبدیل کر دیے جائیں. ضد صرف اس بات کی ہے کہ ہر جگہ مریم نواز کی فوٹو چپکانی ہے اور مریم کلینک نام رکھنا ہے. یہ جو پولیو کے لیے نکلیں گے سارے, ان کا نام بھی مریم کے نام پہ. یہ جتنے اسپتال ہیں یونٹ ہیں ان سب کا نام بھی مریم کے نام پہ. کیا ہمیشہ اقتدار میں رہنا ہے تم لوگوں نے؟ اور بے شرموں کو خدا کا خوف بھی کرو. یہ عوام کا پیسہ ہے, اپنا منہ اور اپنی شکل اپنا نام ہر جگہ نہیں چپکاتے ہوتے. آپ کو کرتوتے اور کام ایسے کرنے چاہیے کہ لوگ آپ کا نام یاد رکھیں. آج عمران خان کی آپ فوٹو نہیں دکھا رہے, آج عمران خان کی آپ آواز نہیں سنا رہے. ایک ٹاک شو اس کے بغیر نہیں ہو سکتا, ایک آپ کا دن اس کے بغیر نہیں گزرتا, آپ کی اپنی ایک میٹنگ اس کے بغیر نہیں گزرتی. پاکستان کے اندر عوام اس کا نام لیے بغیر نہ جاگتی ہے نہ سوتی ہے. وہ لوگوں کی آنکھوں کا تارا بنا ہوا ہے, اور پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر. اس کو تو نہیں چاہیے کہ وہ اپنی شکلیں چپکائے ہر جگہ پہ, دنیا اس کا نام لے رہی ہے, اس کا چہرہ بتا رہی ہے. تو کرتوتیں ایسی ہونی چاہیے کہ لوگ آپ کو یاد رکھیں کرتوتوں سے. یہ عوام کے پیسے کے اوپر یہ اللہ تللے, ان کے والد بھی یہی کرتے تھے, ان کا باپ دادا کے دور سے یہی کام ہے. عوام کا پیسہ لوٹو, اس سے اپنی مشہوری کرو, اور یہی ہمیشہ سے یہ کرتے چلے آئے.
बहरहाल डॉक्टर्स इसके खिलाफ खड़े हो गए और डॉक्टर्स को अब सजा दी जा रही है, उनके ऊपर अटैक किया जा रहा है। इमरान खान साहब के हवाले से जनाब एक खबर है कि जो तोशा खाना वाला केस था उसकी समाअत फिर मुलतवी कर दी गई, आज होनी थी, मौखर कर दी गई कि जनाब मनसूख है, नहीं सुना जाएगा केस। रीज़न सिर्फ ये है कि इमरान खान किसी को दिखाई ना दे, सुनाई ना दे, इमरान खान कोई मौक़िफ़ पेश ना कर सके पाकिस्तान के मीडिया पे। चंद ऐसे लोगों की इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई गई थी जो चुने गए थे कि जनाब इनकी मुलाकात करवा दें, ना बहनों को मिलने देना, ना लीडरशिप को मिलने देना, ना उन वकला को मिलने देना जो बातें बाहर आके बता देते हैं खुलकर। लिहाजा इमरान खान साहब को बिल्कुल तन्हाई में रख दिया गया है, उनका मौक़िफ़ बाहर नहीं आने दे रहे। और अब जो जेल के अंदर समाअत होनी थी वहां लाजमी बात है जर्नलिस्ट भी जाने थे, बाकी लोग भी, तो वो समाअत का अहवाल भी बाहर नहीं आ सकता क्योंकि समाअत ही जो है मनसूख कर दी गई है। तो ये जनाब उस वक्त ये निज़ाम इमरान खान से लड़ रहा है जिस वक्त इस निज़ाम को मोदी के जुल्म और उसकी धमकियों के साथ लड़ना था। ये है नाज़रीन सूरत-ए-हाल। फिर ये कहते हैं कि लोग हमसे नाराज़ क्यों हैं। एक आखिरी चीज़ नाज़रीन मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि मारिंग बलोच के हक़ में पोस्ट किए खातून वकील ने इस्लामाबाद में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अंदाज़ा कीजिए आप इनकी बुज़दिली का और इनकी हरकतों का कि मारिंग बलोच के हक़ में ट्वीट करने से क्या होता है जी। मारिंग बलोच कौन है? यानी वो ये कह रहे हैं, और ये जो रियासत ने क्लेम किया वो क्या किया, ज़बरदस्ती लोगों को दीवार के साथ लगा रहे हैं। यानी मारिंग बलोच को BLA के साथ जोड़ दिया। भाई वो BLA के साथ, वो खुद कभी उन्होंने ज़िंदगी में ऐसी बात नहीं की। मारिंग बलोच बलोच यकजहती कमेटी की रुकन है और वो सिर्फ जबरी गुमशुदगियों और इंसानी हकूक़ की पामालियों के खिलाफ बात करते हैं, अपने वसाइल और अपने हकूक़ के लिए बात करते हैं। वो एक पॉलिटिकल स्ट्रगल कर रहे हैं। आप उन्हें उन लोगों के साथ जोड़ते हैं जानबूझकर जो हथियारबंद हैं। तो और उनके हक में ट्वीट करने पे क्या आप उन्हें गिरफ्तार कर लेंगे लोगों को, या उन पे मुकदमात दर्ज कर देंगे पीका एक्ट के तहत? इस तरह तो फिर पाकिस्तान में मामला आगे नहीं बढ़ेगा। आप ये करते जाएं, आप 70 साल से यही कर रहे हैं, अगले 70 साल फिर यही कर लें, आपको एक दिन माफी मांग के हाथ जोड़ के ये सारा सिलसिला बंद करना पड़ेगा, वरना खुदा न खास्ता पाकिस्तान का बड़ा नुकसान हो जाएगा। पहले भी 71 में आपने बहुत बड़ा नुकसान कर दिया। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।